नबी फरमांदे पे हैं मैं हाँ लोगों का सरदार और मेरी जेड़ी बेटी है वो औरतों की सरदार है। तो सब क्या है अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम अगर इस दुनिया के उत्ते वापस आ जावें तो जिथे असी बैठे हैं असा जो उस हजरत आदम अलैहिस्सलाम को वेखना क्योंकि एक तो साडा बाप है दूसरा अल्लाह दा नबी है ते असा कोशिश करनी कि असी खड़ के उनका एहतराम करिए जिथे मैं बैठा हाँ इतने हजरत आदम आके असा बिठावना है मत उनकी उम्मत भी आ जावे जब उनकी उम्मत भी आ जाए सारे इतने बह जावे ये मतलब मिसाल पे देना हाँ कि किस तरह सैयदा दी इताअत अंबिया दे उत्ते वाजिब है। अगर इसी तरह हजरत नूह अलैहिस्सलाम आ जावे तो जेड़ा पहला नबी बैठा हजरत आदम आवन वाले नबी दे एहतराम में खड़ा हो जासी जब नबी खलोसी वत उनकी उम्मत भी खलो रासी वत उन जब ये नबी आके बह जाती हजरत याकूब अलैहिस्सलाम आ जावन हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम आ जावन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आ जावन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आ जावन सारे नबी अंदे रवे नाल अपनी उम्मत नूं भी लेके इत्थे आ जावन ते जद आखिरी नबी नबियों दा सुल्तान नबी आवे ते वत 1,24,000 1,23,999 नबी दे एहतराम विच खड़े हो जासे जद 1,23,999 नबी खलोसन इस 1,23,999 की उम्मत भी नाल खलो रहा मैं ना जिंदे एहतराम दे विच 1,23,999 नबी खलोवे ओनू रसूल आंदे और जिंदे एहतराम विच ए रसूल खलोवे ओनू बतूल आंदे जिंदे एहतराम दे विच रसूल खलोवे ओनू बतूल आंदे अदादारो चढ़ पिया 10 मुहर्रम दा दिन ते गुलशन बतूल दा लुट पे गए 10 मुहर्रम दा दिन चढ़िया ते उमर इब्न साद पहला तीर मारिया है गरीब दे खैमे आल लानत इस मलून दे उत्ते जदन तीर मारे ना पहला तो गरीब इरादा किया है कि मैं उठ के इनू जवाब देवा सहाबा अगू आए मौला साढ़े जींदे तुसी मैदान च ना जाओ मौला मैदान च ना गए वह सहाबे टुरते रहे वह हाशमी टुरते रहे हत्ता के 13 ज़रबा दे नाल ज़हरा दा पुत्र भी शहीद हो गया अदादारो शहीद होने तो बाद इन्ना मुसलमान पहले शहीद किते वत इस तो बाद लुटिया नहीं इनके दरमियान एक काम किया है ने इन्ना के कौन है जेड़ा गरीब की लाश नूं पामाल करे तारीख आंदी है जद इन्ना पामाली दा ऐलान किया ना हबीब दे रिश्तेदार आए हबीब दा लाशा चा लिया ज़ुहैर दे रिश्तेदार आए ज़ुहैर दा लाशा चा लिया अब्बास के रिश्तेदार आए मौला अब्बास का लाशा चा लिया हत्ता के अली अकबर के रिश्तेदार भी आए अली अकबर का लाशा चा लिया 2 लाशा बच गई एक ज़हरा दे पुत्र दी एक रुबाब दे पुत्र दी अज़ादारो इन्ना दा कमीने हाण घोड़ा ताज़िया नाला पवा के घोड़े ने दौड़ाया ना सज्जे दियां पसलियां खब्बे खब्बे दियां सज्जे जदा आजादा जदन इन्ना घोड़े भजा ले वत इन्ना लुटना शुरू कर दिता लुटन तो बाद शाम गरीबा तो बाद जदा 11 का दिन चढ़िया ना ते इन्ना अपने निजी लाश जेड़े हन दफनाना शुरू किया ज़ैनब सलामुल्लाह फरमाया अम्मा फीसा इन्होंने आखो अगर तुसा अपने लाशे दफना लें तो क्या सानू भी इजाजत है कि असी भी अपने लाशे दफना लवीए आजादा रोवन वाली यह गल उमर साहब इब्ने आंदा है कि तुहाडे तुसी किहड़े मुसलमान हो लाशां तो मुसलमानां दी दफनाईयां जांदियां तुसी तो मुसलमान कोई नहीं आजादा जदन ए काफले नूं लुटे हुए काफले नूं असीर करके जदन कूफा की तरफ चले ना जदन 12 का दिन चढ़िया ना ते बनी असद दियां औरतां पानी भरन कर आईयां हैं करबला वेख्या है लाशा है जिन्हां दे सर कोई नहीं है वेख्या इन्हें एक काले बुरके वाली औरत है जेड़ी वैन करेंदी हाय मेरा हुसैन तेरा एक वाल त्रुटिया मैं सारी रात रोवा हूं
حسین تیرا لاشا دھوپ دے اٹھتے ہے یہ عورتاں دوڑ کے گئی ہیں اپنے گھر اپنے جڑے شوہر ہیں انہاں نوں آکھے نے تسی آرام پہ کردے ہو نبی دی دھی گرم ریت تے روندی بیٹھی ہے لاشا تے اے جلدی نال آئیں جدن آئے نہ ویکھیا ہے لاشے تے ہیں لیکن سر کوئی نہیں ہے اس وقت آزاداروں انہیں ایک اپنے بزرگ نو آکھیا ہے تسی تھوڑی داڑھی چٹی ہے تسی دعا کرو شاید اللہ کسی نو بھیجے تے اے سانو دسے اے کہندی لاش ہے جب اس بزرگ دعا کی تھی نا ایک گرد پھٹی تے 24 سالاں دا ظہیر سجاد برآمد ہویا جب آئے نا تو مولا ایک لکیر چھکی مولا فرمایا کہ 50 لاشاں ایتھے تسی دفنا چھوڑو سارے لاشاں نو دفنائندا رہیا تیرا تے میرا چوتھا امام سجاد 2 لاشیں بچ گئے مولا فرمایا بنی اسد دے لوگ 2 مسلے لے کے آؤ ازادروں کی دا لاش آئی ایک عباس دا لاش آئی ایک غریب کربلا دی لاش آئی ازادروں جدن بی بی شام فتح کر کے واپس آئی نا کربلا فتح دوبارہ تو اس وقت سجاد مولا کو پوچھا سجاد بیٹا میرے بھرا عباس دی قبر کیڑی ہے اس وقت جب مولا اشارہ کیتا نا کہ اے چچے عباس دی قبر ہے اس وقت بی بی رونی رو کے آندی ہے کات سب تو بڑا ہاشمی جو عباس دا ہائی سب تو چھوٹی قبر عباس دی کیوں ہے اس وقت رونا سجاد رو کے آندی ہے پھوپھی اماں جتنا عباس چاچا ملے ہے میں اتنا دفنا چھوڑیا اجرکم اللہ ازادر جب مولا عباس نے دفنایا اس تو بعد جی دوئی لاش آئی نا اس وقت بنی اسد لوگ مسلح تو دیتا